नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बलगल उला बिकमालिही कशफद दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम सामीईन किराम, नूरी शिफा खाने में एक बार फिर आपके खादिम हकीम मोहम्मद नईम नूरी हाज़िर ख़िदमत हैं और आपको नूरी शिफा खाने में खुशामदीद कहते हैं। मोहतरम सामीन किराम, आज की वीडियो मेरी बहन बेटियों के लिए जो किसी न किसी मर्ज़ में मुब्तला हैं और कोई हल नज़र नहीं आ रहा। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, लेकिन आप आखिर तक इस वीडियो को देखें, क्योंकि पूरी वीडियो देखने ही से आपको फ़ायदा हासिल होगा। और इस वीडियो में हम एक ऐसी कुदरती जड़ी बूटियों से बनी हुई खालिस हर्बल दवा आपकी खिदमत में पेश करेंगे कि जो आप तमाम के लिए बहुत मुफीद कारआमद होगी। और हमारी ख़वातीन इस दवा से काफ़ी हद तक फ़ायदा हासिल कर सकती हैं। मोहतरम नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे अमराज़ निस्वा। अमराज़ लफ्ज़ मर्ज़ से बना है और मर्ज़ का माना है बीमारी और अमराज़ के माने हैं बीमारियाँ, और निस्वा का माना है, ये लफ्ज़ निसा से निकला है, इसका माना है ख़वातीन। अमराज़ निस्वा से मुराद ये है कि ख़वातीन की बीमारियाँ। मोहतरम सामीन किराम, इसमें हम सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे लिकोरिया के हवाले से कि हम जानते हैं कि ये लिकोरिया क्या है, इसके असबाब क्या हैं। लिकोरिया जिसको तिब की ज़बान में सीलानी रहम कहते हैं, यानी रहम का जारी होना, रहम का बहना। आम ज़बान में उसको सफ़ेद पानी का इखराज कहते हैं, यानी ये सफ़ेद पानी इंदाम नहानी से सफ़ेद पानी का इखराज होना, इसको लिकोरिया कहा जाता है। अतिब्बा और हुक्मा के नज़दीक ये ख़वातीन की बहुत ख़तरनाक बीमारी है। अतिब्बा और हुक्मा फरमाते हैं ये दीमक के मानिद है, दीमक की तरह है। जिस तरीके से दीमक लकड़ी को अंदर ही अंदर खोखला करके उसको ख़त्म कर देती है, इसी तरीके से लिकोरिया बीमारी ख़वातीन को अंदर ही अंदर खोखला करके उनको मुख्तलिफ़ बीमारी में मुब्तला कर देती है। लिकोरिया की सूरत में सफ़ेद पानी का इंदाम नहानी से इखराज होता है, और ये सफ़ेद पानी कैल्शियम होता है। ये सफ़ेद पानी कैल्शियम होता है, और जब बदन से कैल्शियम का इखराज होता है, ज़ाया हो रहा होता है, उस सूरत में हड्डियों में दर्द होना शुरू हो जाता है, सर दर्द शुरू हो जाता है, सर चकराना शुरू हो जाता है, चिड़चिड़ापन और ख़वातीन के बदन में कमज़ोरी आना शुरू हो जाती है और मुख्तलिफ़ बीमारियां जन्म लेती हैं। इसका इलाज बर वक्त ज़रूरी है। जब ये बीमारी बढ़ जाती है तो ये मुख्तलिफ़ बीमारियां जन्म लेती हैं। मोहतरम सामीन किराम, अमराज़ निस्वा में से दूसरी जो बीमारी ख़वातीन की है वो माहवारी की ख़राबी है।
ان کو مینسز کی خرابی، پیریڈ کی خرابی اور حیض کی خرابی بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی 3 طرح کی خرابی ہے: ماہواری کا بار بار آنا، ماہواری کا بند ہو جانا یا نہ آنا، اور تیسری صورت اس کی یہ ہے کہ رک رک کر آنا، بہت کم آنا۔ یہ بھی خواتین کا ایک بڑا مرض ہے۔ اس کی خرابی سے جسم میں مختلف قسم کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ جسم پھولنا، جسم میں درد ہونا، چکر آنا، بے اولادی ہونا اور جسم میں فولاد اور وٹامنز کی کمی آ جانا، جسم لاغر اور کمزور ہو جانا، یہ تمام بیماریاں پیریڈ کی خرابی کی وجہ سے جنم لیتی ہیں۔ محترم ناظرین، امراض نسواں میں سے تیسری بیماری ہارمونز کی خرابی ہے۔ جب جسم کے ہارمونز میں خرابی آ جاتی ہے تو ماہواری میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اولاد ہونے کے امکان کم ہو جاتے ہیں۔ اگر جسم کے ہارمونز درست ہوں گے تو اولاد ہونے کے امکان زیادہ ہوں گے، اور اگر ہارمونز صحیح نہیں ہوں گے تو مینسز کی خرابی، جسم میں درد وغیرہ اور بے اولادی کا امکان زیادہ ہوں گے۔ اسی طریقے سے امراض نسواں میں سے ایک بیماری بچے دانی میں رسولی کا ہو جانا، گلٹی کا ہو جانا یا ورم کا ہو جانا، جس کی وجہ سے عورت جسم میں تکلیف محسوس کرتی ہے اور بہت سی بیماریاں اور پریشانیاں اور دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ محترم ناظرین، میں آپ کے سامنے ایک ایسی دوا جو قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ ہے وہ میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ آپ کرشی دواخانے کی یہ میڈیسن ہے اور بہت ہی لاجواب اور باکمال ہے، اور میں نے اپنے مریضوں میں اس کو استعمال کرایا ہے، الحمدللہ ان سب کو افاقہ ہوا ہے۔ اس دوا کا نام خاتونی سیرپ ہے۔ جی، یہ ہے خاتونی سیرپ۔ اس کو آپ استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی لیکوریا، ہارمونز کی خرابی، مینسز کی خرابی، کسی قسم کی بھی مینسز کی یا پیریڈ کی خرابی ہو، اس کے لیے بہت بہترین یہ دوا ہے۔ لیکوریا ہونے میں بھی بہت بہترین یہ دوا ہے۔ اس کو آپ 2 چمچے صبح نہار منہ پانی سے لے لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی بیماری میں افاقہ ہوگا۔ اور اگر بیماری شدید ہے، یعنی کافی ٹائم سے یہ بیماری لاحق ہے، تو اس صورت میں 2 چمچے صبح نہار منہ اور 2 چمچے رات کو سونے سے پہلے پانی کے ہمراہ لے لیا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کی بیماری میں افاقہ ہوگا۔